A valediction forbidding mourning. Love and Divine Poems, John Donne. A valediction. Valediction means goodbye, farewell. पोएट किसी और कंट्री जा रहा है. फॉरबिडिंग मोर्निंग, रोने धोने से मना करना. This poem is very important because of two big conceits. Conceit क्या है डिस्कस करेंगे. As virtuous men pass mildly away, जिस तरह के नेक लोग मर जाते हैं पुरसकून अंदाज से. माइल्ड नरम, पुरसकून. वर्चुअस नेक, जिस तरह के बड़े अजीम लोग सकून से मर जाते हैं. एंड विस्पर टू देयर साउल्स, और अपनी रूह से सरगोशी करके कहते हैं टू गो, चली जाओ. while some of their sad friends do say, जबकि कुछ उदास दोस्त उस अजीम शख्सियत के वो कहते हैं द ब्रीथ गोज नाउ, सांस तो इसका अब जा रहा है, ये तो मर रहा है. एंड सम से नो, और कुछ कहते हैं नहीं, हमें छोड़कर मत जाना. पोएट बिलवेड को ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि तुम इस जुदाई के टाइम मत रो, और हम दोनों ऐसे जुदा होंगे जैसे अजीम लोग मरते हैं, अपने दोस्तों से जुदा होते हैं बगैर किसी शोर के. सो लेट अस मेल्ट, आओ हम भी मेल्ट, मर जाएं. आओ हम भी चले जाएं. आओ हम पिघल कर जुदा हो जाएं. एंड मेक नो नॉइस, और कोई शोर ना करें. नो टेयर फ्लड्स, कोई आंसू का सैलाब ना बहाएं. नॉर साइड टेम्पेस्ट्स मूव, टेम्पेस्ट्स तूफान, और ना ही आहों का तूफान बर्पा करें. That were profanation of our joys. अगर हम रोएंगे, आहें भरेंगे, तो ये होगी प्रोफिनेशन, तो ये होगी डिसग्रेस, जिल्लत होगी, तजलील होगी हमारी खुशियों की. टू टेल द लेट हाई आवर लव, और ये ऐसे होगा कि हम सती सोच के लोगों को अपनी मोहब्बत के बारे में बताएं. पोएट कहते हैं हमारी मोहब्बत अजीम मोहब्बत है, और इस अजीम मोहब्बत का सती आम दर्जे के लोगों को, लेमेन को पता नहीं चलना चाहिए. इस स्टेंजा में पोएट ने कहा है आओ फिर हम जुदा हो जाएं बगैर किसी शोर शराबे के, आओ बका के. और अगर हम रोएंगे तो ये हमारे मोहब्बत की जिल्लत होगी, और हम छोटी सोच के आम लोगों को अपनी मोहब्बत के बारे में बता बैठेंगे. मूविंग ऑफ द अर्थ ब्रिंग्स हार्म्स एंड फेयर्स. जब भूचाल आता है, जब जंजला आता है, अर्थक्वेक जब आता है तो क्या होता है, तो फिर हार्म्स, नुकसानात, एंड फेयर्स, और खौफ लाहक होता है. मैन रेकन, ऐसा आम इंसान रेकन काउंट करते हैं. आम इंसान काउंट कर सकते हैं कि ज़मीन की हरकत से, भूचाल से कितना कोई नुकसान हो सकता है और क्या खतरात लाहक हो सकते हैं. व्हाट इट डिड, और भूचाल क्या करता है, एंड मेंट, और इस जंजले का क्या मतलब होता है. बट ट्रिपिडेशन ऑफ द सफेयर्स, लेकिन देखो सफेयर्स, सितारे, स्टार्स,
ट्रिपिडेशन मूवमेंट। लेकिन देखो सितारों की मूवमेंट देखो, जो ग्रेटर फॉर, गो कि उनकी मूवमेंट बहुत बड़ी होती है, ग्रेटर फॉर बहुत बड़ी होती है, इज इनोसेंट, लेकिन उनकी मूवमेंट से कोई शोर होगा, कोई शोर शराबा बरपा नहीं होता, वो खामोशी से, मासूमियत से अलग हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं, मूवमेंट अपनी करते हैं। पोइट ने बिलवेड को कहा है, आओ हम पुरसकून तरीके से जुदा हो जाएं, ऐसे जैसे बड़े बड़े सितारे एक दूसरे से अलग होते हैं। उसने कहा है, जमीन पर जो जंजला आता है या भूचाल आता है तो वहां पर बहुत ज्यादा शोर होता है, खतरात होते हैं, मसाइल होते हैं। आओ जमीन जैसी छोटी मूवमेंट हम ना करें, बल्कि हम ऐसा एटीट्यूड अपनाएं जो सितारों का एटीट्यूड है। डल सबलुंडरी लवर्स लव, डल सादा आम, सबलुंडरी इस चांद तले तमाम इंसान, इस चांद तले जितने भी सादा लवर्स हैं वो मोहब्बत करते हैं। Whose soul is sense, ये जो आम लोग मोहब्बत करते हैं इनका असल तो सेंस यानी सेंसुअल होता है, फिजिकल होता है। आम लवर्स जितने भी मोहब्बत करते हैं इस चांद तले, उनकी मोहब्बत फिजिकल होती है। Whose soul, जिनका असल इस सेंस फिजिकल होता है। कैन नॉट एडमिट, इसीलिए तो वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते किसको, अब्सेंस को, जुदाई को, क्योंकि जब तक उनका महबूब उनके सामने है वो सहमत हैं, जब उनका महबूब हट गया सामने से, फिजिकली बॉडी हट गई तो वो बेचैन हो जाते हैं। ये ऐसा आम लवर्स का एटीट्यूड है। बिकॉज इट डोज रिमूव, क्योंकि उनके आगे से वो चीज़ें हट जाती हैं, those things which elemented it, इनके आगे से हट जाती हैं वो चीज़ें जो ज़रूरी होती हैं, जो एलिमेंटेड होती हैं, यानी कि लिप्स, आइज़, हैंड्स, ये चीज़ें ज़रूरी हैं उनके लिए। एलिमेंट उनका ये है फिजिकल दुनिया का, फिजिकल बॉडी का। सो इस स्टैंजा में पोएट कहता है, आम मोहब्बत करने वाले फिजिकल लव करते हैं, इसीलिए वो जुदाई बर्दाश्त नहीं कर पाते। बट वी बाय लव, लेकिन हम बाय लव अपनी मोहब्बत की वजह से, सो मच रिफाइंड, हम बहुत प्योर हो गए हैं, प्यूरिफाई हो गए हैं, हम अपनी मोहब्बत से बहुत प्योर हो गए हैं, हमारी मोहब्बत प्योर लव है। दैट आवर सेल्व्स नो नॉट वट इट इज, हमारी रूह तो, हम तो जानते भी नहीं हैं वट क्या है, इट ये, इज है फिजिकल लव। हम तो अपनी मोहब्बत से इतने रिफाइन, इतने आला, इतने नफीस, दकीक और प्योर हो गए हैं कि अब हमारी रूह तो फिजिकल बॉडी को जानती भी नहीं है। गो के स्टार्ट फिजिकल बॉडी से होता है, लेकिन बाद में पोइट कहते हैं हम रिफाइन हो गए हैं। इंटरश्योर्ड ऑफ द माइंड, अब हम म्यूचुअल ट्रस्ट पर, इंटरश्योर्ड म्यूचुअल ट्रस्ट पर, ऑफ द माइंड, हम म्यूचुअल ट्रस्ट पर, हम अपने माइंड की, हम आपस में ट्रस्ट पर यकीन रखते हैं। ट्रस्ट इज इम्पॉर्टेंट, कि हम एक दूसरे से बेवफा नहीं होंगे, बस इतना काफ़ी है कि हम एक दूसरे से बेवफा नहीं होंगे। केयरलेस, इसीलिए हम लापरवाह हैं, आइज से, लिप्स से, एंड हैंड्स, और हाथों से, टू मिस, कि कभी हमें ये याद भी आएंगे। स्टैंजा में पोएट कहता है,
ہم محبت میں اتنے پیور ہو گئے ہیں کہ ہمیں فزیکل باڈی کی ضرورت نہیں ہے. کنسیٹ دیکھیں. کنسیٹ کا مطلب ہوتا ہے کمپیریزن کرنا. our two souls therefore اگر ہماری دو روحیں ہیں تو پہلی بات تو ہم یکجان ہیں. our two souls therefore ہماری دو روحیں یہاں پر whicher one جو کہ در حقیقت ایک ہیں. so I must go میں لازم دوسرے ملک جاؤں گا. endure not yet ہاں لیکن نہیں ہوگی. endure not yet breach not yet a breach لیکن پھر بھی یہ توڑ جدائی نکھیڑا نہیں ہوگا. میں دوسرے کنٹری بھی جاؤں گا لیکن پھر بھی endure not yet a breach ہم دونوں پھر بھی کسی وچھوڑے کا شکار نہیں ہونے والے. but an expansion بلکہ یہ تو پھیلاؤ ہوگا. like gold جس طرح کے سونا to airy پھیلتا ہے. thinness باریک ہو کر. beat ہر چوٹ پر جس طرح کے سونار سونے کو چوٹ لگاتا ہے. سونا باریک پدرا ہو کر وہ پھیلتا جاتا ہے. ایسا ہی کیس ہم دو کے ساتھ ہے. جیسے ہی ہم جدا ہوں گے تو محبت کا سونا پھیلتا چلا جائے گا. پوری فضا کے اندر محبت کی ایک ویو کھڑی ہو جائے گی. تو پوئٹ نے خود کو اور اپنی بیلوڈ کو اور اپنی محبت کو گولڈ کے ساتھ کمپیئر کیا ہے اور اپنے دوسرے کنٹری جانے کو کمپیئر کیا ہے گولڈ پر لگنے والی چوٹ سے. دس از اے اسٹرینج کمپیریزن. ہم ایسا ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے. یہ ایبسٹریکٹ ہوتا ہے, ایک دم سے ہوتا ہے. جب ایبسٹریکٹ ایک دم سے ایسا ان یوزول کمپیریزن آ جائے تو اسے کنسیٹ کہتے ہیں. اگر پوئٹ کہتا ہے میری بیلوڈ کا چہرہ گلاب کی مانند ہے, یوزول تھا, عام بات تھی. پوئٹ نے کہا ہماری جدائی ایسی ہے جیسے سونے پر ضربیں لگ رہی ہوں. تو اس سے محبت اس سے مسائل پیدا نہیں ہوں گے, دکھ پیدا نہیں ہوں گے, بلکہ اس سے تو محبت کا پھیلاؤ ہوگا. محبت پھیلتی چلی جائے گی. ایک اور کنسیٹ دیکھیں. یہ پیراگراف امپورٹنٹ ہے. یہ لاسٹ 3 پیراگراف امپورٹنٹ ہے. لاسٹ والا چھوڑ کر اس کے بعد 3 پیراگراف. if they be two اگر ہماری ساؤلز دو بھی ہیں. they are two so وہ دو ایسے ہیں. as stiff twin compasses are two جس طرح کے سخت جوڑے دار پرکار کی 2 لیگز ہوتی ہیں. اب پرکار جب میں کہتا ہوں یہ وہ پرکار نہیں جو میٹرک میں آپ اپنی کاپی پر پینسل اٹکا کر ڈرا کرتے تھے کوئی چیز. یہ وہ والی پرکار کمپسز ہے جس کی دونوں لیگز نوکیلی ہوتی ہیں. آپ گوگل کر سکتے ہیں. یہ لکڑی پر ایسے کارو کرنے کے لیے, کچھ بنانے کے لیے, دائرہ نکالنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. دونوں سینے نوکیلے اور برابر ہوتے ہیں. if they be two اگر ہماری روحیں دو ہیں. they are two so وہ دو ہی ہیں. ایسے as stiff twin compasses are two جس طرح کے سخت دوری یا 2 لیگز والی کمپس ہوتی ہے. thy soul the fixed point foot اور تمہاری روح وہ فکس پوائنٹ ہے, فکس لیگ ہے, فکس فٹ ہے جو سینٹر میں رہے گا. میکس نو شو ٹو موو ایسا لگتا ہے کہ جب میں فارن کنٹری جاتا ہوں, یعنی کہ دوسری لیگ ہوں میں اور میں باہر نکلتا ہوں, تم سینٹر میں بیٹھی ہو, لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ میری حرکت کے ساتھ تم حرکت نہیں کر رہی, بٹ بوتھ لیکن تم حرکت کرتی ہو.
اگر ہم کمپس کو گھمائیں گے تو سینٹر والا فٹ بھی تو گھومے گا نا، اپنی ہی نوک پر موو کرے گا. if the other do، اگر دوسرا موومنٹ کرے گا. پوئٹ کہنا چاہتا ہے میں اور میری بیلوڈ ہم پرکار کی مانند ہیں. میں فارن کنٹری جاؤں گا، لیگ کھل گئی، ایک لیگ باہر نکل گئی دائرہ کمپلیٹ کرنے کے لیے. سینٹر میں جو لیگ ہے وہ سٹف اور ساکن نہیں، بلکہ وہ میری موومنٹ کے ساتھ ساتھ اپنا چہرہ میری طرف کیے رکھتی ہے، گھماتے رہتی ہے. And so it in the center sit، اور گو کہ تم سینٹر میں بیٹھی رہتی ہو فکس فٹ بن کر. yet when the other four doth room، جبکہ دوسری لیگ روم موومنٹ کرتا ہے، گھومتا ہے دور. اٹ لینس، تو سینٹر والا فٹ بھی اس کے اوپر جھک جاتا ہے. اینڈ ہارکنس اور جھک جاتا ہے، فالو کرتا ہے. ہارکنس فالو کرتا ہے آفٹر اٹ، موو کرنے والی لیگ کو. پوئٹ کہتا ہے تم سینٹر میں ہوتی ہو، لیکن جیسے ہی میں موو کرتا ہوں تو تم میرے اوپر بینڈ ہو جاتی ہو اور مجھے فالو کرتی ہو. اینڈ گروز اریکٹ، اور واپس اسی جگہ پر ایک دم سیدھی کھڑی ہو جاتی ہیں. ایز دیٹ کمز ہوم، جیسے ہی ہم واپس آتے ہیں، اور جیسے ہی دوسری لیگ واپس آتی ہے دونوں شانہ بشانہ اکٹھے کھڑے ہو جاتے ہیں، ملن ہو جاتا ہے دوبارہ. اس اسٹینزا میں پوئٹ نے کہا ہے کہ سینٹر فٹ موو کرنے والے لیگ کے اوپر جھکا رہتا ہے اور اسے فالو کرتا ہے، اور جب دائرہ کمپلیٹ ہوتا ہے تو دونوں اکٹھے آ ٹھہرتے ہیں. سچ ولٹ thou be to me، کمپسس کی طرح ہی تم میرے لیے ہو. who must like the other foot، تم وہ سینٹر ادر فٹ کی طرح ہو. obliquely run، تم سلانٹنگ جھکے ہوئے انداز میں ساتھ ساتھ چلتی ہو. thy firmness makes my circle just، اور تمہاری مضبوطی ہی میرے سرکل کو پرفیکٹ اور کمپلیٹ کرتی ہے، جسٹ کرتی ہے. اگر میری محبوبہ تم مضبوط نہ ہو سینٹر میں تو میں کبھی بھی سرکل کمپلیٹ نہ کر پاؤں. تمہاری مضبوطی سے ہی تو میں فارن کنٹری میں اپنا کام کمپلیٹ کر کے واپس آ سکتا ہوں. اینڈ میکس می اینڈ، اور اس طرح سے میں اپنے کام کا اختتام کرتا ہوں. ویئر آئی بگن، وہاں پر آ کر جہاں سے میں نے کام شروع کیا ہوتا ہے. جیسے کمپس جہاں سے اپنا سرکل بنانا شروع کرتی ہے وہیں پر سرکل کمپلیٹ ہوتا ہے آ کر. اس اسٹینزا میں پوئٹ کہتا ہے یو آر ویری امپورٹنٹ، میرے فارن کنٹری کے ٹور میں یو آر ویری امپورٹنٹ، اور سب سے امپورٹنٹ ہے تمہارا فرم رہنا، مضبوط رہنا. ایسا نہ ہو کہ میں فارن کنٹری جاؤں اور تم 2-2-3 ہو جاؤ، 2-4 کے ساتھ بے وفا ہو جاؤ. تم میرے ساتھ بھی بے وفا ہو جاؤ. اگر تم میرے ساتھ بے وفا ہو گئی، فرم نہ رہی، تو میں کبھی بھی اپنا کام کمپلیٹ نہیں کر پاؤں گا، اور اس جگہ بھی نہیں پہنچ پاؤں گا جہاں سے میں نے کام شروع کیا تھا. یعنی کہ پھر میں واپس نہیں آنا، پھر اگلی منزل. So nice of you. Take well care of yourself.